अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। मुशाहिदीन व मुशाहिदात, बरदरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, कुरान की फ़जीलतें बहुत सारी हैं, किताब व सुन्नत में बयान की गई हैं। हमने तावक्त 25 फजीलतों को आपके सामने रखा है। 5 फजीलतें इस क्लिप में हम बयान करेंगे। फजीलत नंबर 26 से लेकर के 30 तक ज़रा देखिए और यह आपकी खिदमत में पेश है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम और आपको इन फजीलतों के सुनने और उनके मुताबिक अमल करने और उन्हें दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक अता फरमाए। कुरान की फजीलत नंबर 26, कुरान की तिलावत के वक्त फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है। यानी कुरान वो किताब है जिसकी तिलावत अगर हो तो फ़रिश्ते नाजिल होकर के कुरान को सुनते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सहाबी से जब उनके साथ वाक़ा पेश आया रात में, इक़रा या फ़लाँ, ऐ फ़लाँ तो पढ़ता रहा, तिल्का सकीनतो उन्ज़िलत इंदल कुरान औ लिल कुरान। ये सकीना है, ये फ़रिश्तों का गोल और झुरमुट है जो कुरान के वक्त यानी कुरान के पढ़े जाने के वक्त नाजिल हुआ है या कुरान की खातिर नाजिल हुआ है। ये फ़रिश्तों का गोल फ़रिश्तों का ग्रुप और फ़रिश्तों की टोली। तो कुरान के वक्त फ़रिश्तों का यानी कुरान की तिलावत के वक्त फ़रिश्तों का नुज़ूल होता है। कुरान वो किताब है। अत्तालिकातुल हसान, हदीस का नंबर है 766। कुरान की फजीलत नंबर 27, ज़रा देखिए वो क्या है। कुरान की आवाज़ सुनने के लिए फ़रिश्ते करीब हो जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिलकल मलाइकतु दनत लिसौतिका, ऐ फला तू कुरान को पढ़ता रहता, ये फ़रिश्ते करीब हुए थे ताकि तेरी आवाज़ को सुने जो तू कुरान की तिलावत कर रहा था। बुखारी के अंदर मौजूद है। हदीस का नंबर है 8018। ये कुरान की फजीलत नंबर 27 है। कुरान की फजीलत नंबर 28, कुरान पढ़ाने की मेहनत या उसके हिफ्ज़ के शर्फ और मंजिलत को मुहर करार दिया जा सकता है। इंसान शादी करता है, बीवी को महर में पैसा देता है, तो अगर कोई शख्स कुरान पढ़े और कुरान को याद कर ले, फिर शादी के मौका पर मेहनत मशक्क़त करके उन्हीं आयात को, उन्हीं सूरतों को अगर अपनी बीवी को पढ़ा दे तो उसकी ये मेहनत और ये कद्दो काविश बतौर महर के हो सकता है। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। ज़रा देखिए, इदहफ़, ऐ शख्स जो शादी करना चाहता है इस फलाना खातून से, इदहब, चल जा तू, फ़क़द मल्लक़तुकहा बिमा मअक मिनल कुरान, हमने इसे तेरी ज़ौजियत में दे दी, तुझे इसका मालिक बना दिया उसके वजह से जो तेरे साथ कुरान है, या उसके बदले जो तेरे साथ कुरान है। यानी कुरान तू इसको सिखला देगा, पढ़ा देगा, यही तेरी मेहनत और मशक्क़त इसके लिए महारा है। इसे आप देखना चाहेंगे बुखारी का सही बुखारी और नंबर है 5030। तो ये कुरान की फजीलत नंबर 28 है। कुरान की फजीलत नंबर 29, अहले कुरान ही अल्लाह वाले हैं और अल्लाह के ख़ास लोग हैं। यानी कुरान को पढ़ने और पढ़ाने वाले, कुरान को सीखने सिखाने वाले और कुरान का एहतमाम करने वाले ही दरअसल अल्लाह के ख़ास लोग हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अहलुल कुरान हुम अहलुल्लाह व ख़ासतु, कुरान वाले ही दरअसल कुरान अल्लाह वाले हैं और अल्लाह के ख़ास लोग हैं। मुस्नद अहमद इब्न हम्बल 2613 के अंदर मौजूद है। सहीहुल जामे में मुहद्दिस असर अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह ने इसे 2165 के तहत इसको सही करार दिया है। यह कुरान की फजीलत नंबर 29 है। फजीलत नंबर 30, कुरान के कारी और आमिल के वालिदैन को, ये बहुत अहम है, ज़रा सुनने की चीज़ है। कुरान के कारी और आमिल के वालिदैन को बरोज़ क़यामत नूर का ताज पहनाया जाएगा। हमने अगर अपने बच्चे को हिस्स पढ़ाया है, हमने अपने बच्चे को मुफस्सिर कुरान बनाया है, हमने अपने बच्चे को इस लायक बनाया है कि हमारा बच्चा कुरान के साथ एहतमाम करे, तो ऐसी हालत में हमें और आपको उन तमाम वालिदैन को जिन्होंने अपने बच्चे को इस लायक बनाया है
کہ بچہ قرآن کا اہتمام کرے عمل کے اعتبار سے، علم کے اعتبار سے، تو تاج پہنایا جائے گا بروز قیامت۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قرأ القرآن وتعلم وعمل به، جس نے قرآن کو پڑھا اور اس پر عمل کیا، البس والدہ، اس کے ماں باپ پہنائے جائیں گے یوم القیامتی، قیامت کے دن، تاج من نور، نور کا تاج، والدین پہنائے جائیں گے کس کے؟ جس نے قرآن کو پڑھا اس پر عمل کیا۔ بسا اوقات لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خالی قرآن سے پڑھ لینے کا مطلب یہ ہے کہ ہم کامیاب ہو گئے، نہیں، اگر عمل نہیں کیا، قرآن کا پڑھنے والا، قرآن کو لکھنے والا، قرآن کی تفسیر کرنے والا، قرآن کو اپنے ہینڈ رائٹنگ میں لکھ کر کے لوگوں کے مابین تقسیم کرنے والا، قرآن کی قرأت کرنے والا، قرآن کو حفظ کرنے والا، قرآن کی تجوید کا اہتمام کرنے والا، یہ سارے لوگ اگر قرآن کے عامل نہیں ہیں، قرآن میں کہا گیا اقیموا الصلاۃ والزکاۃ، صلاۃ قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، قرآن میں حکم دیا گیا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی نہ کرو، ان سارے احکامات کو اگر وہ نہیں مانتا ہے، ان کی بے حرمتی کرتا ہے، پشے پست ڈالتا ہے، تو اس کے قاری ہونے، حافظ ہونے، عامل قرآن اور عالم ہونے اور اسی طریقے سے مفسر ہونے کا کوئی مطلب، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو دراصل عمل اس کا ایک اہم حصہ ہے، لہذا اسے مت بھولیں۔ اسی وجہ سے اس حدیث کے اندر ہے من قرأ القرآن وتعلم، جس نے قرآن کو پڑھا اور سیکھا، وعمل به، اور اس پر عمل کیا، البسات والدہ، اس کے والدین پہنائے جائیں گے یوم القیامت، قیامت کے دن، تاج من نور، روشنی کا، نور کا تاج۔ کہاں ہے؟ المستدرک، ابو عبداللہ حاکم نسابوری کی کتاب جو ہے المستدرک علی الصحیحین، اس کے اندر موجود ہے 2086 نمبر۔ صحیح الترغیب میں محدث عصر علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اسے قوی قرار دیا ہے 1434 نمبر کے تحت۔ لہذا ہم اور آپ جانیں کہ یہ قرآن کی 30 فضیلتیں ہیں، اور انہی کی وجہ سے ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بذات خود قرآن سے لگاؤ پیدا کریں، اپنے بال بچوں میں بھی روح پھونکیں، دیگر لوگوں کو بھی قرآن کی طرف بلائیں، قرآن کے پڑھنے کی طرف، قرآن کے لکھنے کی طرف، قرآن کی تجوید کی طرف، قرآن کے ترجمہ کو سمجھنے کی طرف، قرآن کی تفسیر کو جاننے کی طرف ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ سارے لوگوں کو ہم قرآن کی طرف دعوت دیں، کیونکہ قرآن یہ وہ کتاب ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے قوموں کو بلند کرتا ہے اور بہت ساری قوموں کو اللہ رب العالمین زیر کر دیتا ہے۔ لہذا ہماری اور آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو کامیاب کرے اس دنیا کے اندر اور آخرت کے اندر، ہم قرآن سے لگاؤ پیدا کریں۔ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک قرآن جس چیز کی طرف رہنمائی کر رہا ہے یہ بہت ٹھوس ہے، بہت مضبوط ہے،